बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शौहर और बीवी के 3 काम उनको अल्लाह का महबूब बना देते हैं। नाज़रीन, ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की बात है कि बारिश नहीं बरस रही थी और सब्ज़ा नहीं उग रहा था। लोग भूखे मर रहे थे, जानवरों को चारा नहीं मिल रहा था। लोग इकट्ठे होकर हजरत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह के पास आए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, सब्जा नहीं उग रहा, कहत पड़ गया है, बारिशें नहीं बरस रही। आप तो अल्लाह से हम कलाम होने वाले हैं। अल्लाह के सामने हमारा हाल बयान करें और दुआ करें कि अल्लाह हम पर रहमत की बारिश नाजिल फरमाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों की फरियाद सुनी और अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ बुलंद कर दिए। दुआ फरमाई, ए मेरे करीम रब, मेरी कौम पर अपनी रहमत की बारिश नाजिल फरमा। पूरा दिन गुजर गया लेकिन बारिश ना हुई। अगले दिन फिर अल्लाह के सामने सरबसजूद हुए और दुआ फरमाई, लेकिन बारिश फिर भी ना हुई। तीसरे दिन भी यही मामला पेश आया। परेशान हुए लेकिन नहीं जानते थे कि बारिश के ना आने में भी अल्लाह की हिकमत पोशीदा थी। उनकी दुआ ना कबूल होने में भी एक हिकमत छुपी हुई थी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने बंदों को एक बात समझाना चाहता था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल ना हुई तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि ए अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ ले जाएं और वहां जाकर अल्लाह से हम कलाम हों और हमारा माजरा अल्लाह के सामने पेश करें कि हमारे जानवर के हमारे लोग भूख और प्यास से भूखे मर रहे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल से कलाम करने की गरज से कोहे तूर रवाना हो गए और सारा मामला अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया, ए मूसा, मैं आपकी कौम पर रहमत की बारिश जरूर फरमाऊंगा, लेकिन इसके लिए आपको फलां जगह पर वाक़े एक जंगल में जाना होगा। वहां उस जंगल में एक मियाँ बीवी रहते हैं। अगर वो दुआ कर दें तो मेरे बादल बाराने रहमत के लिए बिल्कुल तैयार हैं। जैसे ही वो मियाँ बीवी दुआ करेंगे, मेरी रहमत की बारिश फौरन बरसने लगेगी। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने चलते चलते पूरा जंगल छान मारा। बिलाखिर दूर दराज के एक कोने में एक छोटा सा कच्चा मकान दिखाई दिया। आप वहां पहुंचे तो देखा कि वहां एक औरत बैठी है और 2 जानवर उसके सामने हैं जिनको वो खातून दूध पिला रही है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह मंजर देखा कि एक खातून अपने सामने बैठे 2 जानवरों को दूध पिला रही है और उनके खाने पीने का बंदोबस्त कर रही है। तो उस खातून के पास जाकर पूछा, ए खातून, आपका शौहर कहाँ है? खातून कहने लगी कि मेरा शौहर घर पर मौजूद नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर से पूछा कि आज की रात मैं यहाँ आपके घर में रहना चाहता हूँ, यानी आज के दिन मैं आप लोगों के यहाँ मेहमान बनना चाहता हूँ। उस खातून ने जवाब दिया कि आप मेहमान जरूर बने, लेकिन अपने शौहर की गैर मौजूदगी में मैं आपको इस काम की इजाजत नहीं दे सकती कि आप हमारे घर में रहें। हाँ, अगर मेरा शौहर आपको इजाजत दे दे तो मुझे खुशी होगी कि आप हमारे मेहमान बने और हमें खिदमत का मौका दें। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि ए खातून, तेरा शौहर कहाँ है? मैं अभी उससे मिलकर इजाजत ले लेता हूँ। कहने लगी कि वो लकड़ियां चुनने के लिए गया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जंगल के अंदर तशरीफ ले गए और ढूंढते ढूंढते उस शख्स तक पहुंचे जो जंगल में लकड़ियां चुन रहा है और साथ ही ये दुआ कर रहा है कि ए मेरे रब, मेरे माँ बाप को लंबी उम्र अता फरमा, मेरे माँ बाप को जिंदा और सलामत रखना और उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी जिंदगी देना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस शख्स से कहने लगे कि मैं आपका मेहमान बनना चाहता हूँ और आपसे कुछ दुआ करवाना चाहता हूँ। वो शख्स खुशी खुशी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने घर ले आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम क्या करते हो? उसने जवाब दिया कि मैं मेहनत मजदूरी करता हूँ, शाम को जो घर लाता हूँ तो उससे खुद भी खाता हूँ, अपने अहलो अयाल को भी खिलाता हूँ और जो कुछ बच जाता है वो अल्लाह की राह में तकसीम कर देता हूँ। शाम का बचा हुआ घर पे नहीं रखता और अगले दिन फिर से रोजे के लिए रवाना हो जाता हूँ। फिर उस आदमी ने उन 2 जानवरों की जानिब इशारा किया और कहा कि ये मेरे माँ बाप हैं। अल्लाह के नबी हैरान हुए और कहने लगे कि ये तो जानवर हैं। इस पर वो कहने लगा कि नहीं हजरत, इनमें से एक मेरी माँ और दूसरा मेरा बाप है। मेरे माँ बाप से जिंदगी में कुछ गुनाह सरजद हो गया था, इसलिए उनकी शक्लें तब्दील हो गई हैं। उन्होंने कोई गुनाह ऐसे किए थे कि अल्लाह ताला ने उनकी सूरत तब्दील कर दी और उन्हें जानवरों में तब्दील कर दिया। लिहाजा ये मेरे माँ बाप हैं। जानवर हैं तो क्या हुआ, इनकी खिदमत तो मुझ पर फर्ज है।
میں پورا دن محنت مزدوری کرتا ہوں اور رات کے وقت میں سوتا نہیں بلکہ پوری رات میں اپنے ماں باپ کی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ رات کے پچھلے پہر جب جنگل کے دیگر جانور طرح طرح کی آوازیں نکالتے ہیں تو یہ بھی ان کی آوازیں سن کر اسی طرح کی آوازیں نکالنے لگتے ہیں، لہٰذا پوری رات میں ان کے پاس رہتا ہوں کہ کہیں جنگل کا کوئی جانور ان پر حملہ نہ کر دے۔ پھر خاتون کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا کہ حضور یہ میری بیوی ہے، میں اپنی بیوی سے بھی اللہ کی خوشی کی خاطر محبت کرتا ہوں۔ اپنی بیوی کے منہ میں روٹی کا نوالا میں اپنے ہاتھوں سے ڈالتا ہوں، میں اپنی بیوی کو نوالے کھلاتا ہوں اور میری بیوی میرے ماں باپ کو کھانا کھلاتی ہے، انہیں دودھ پلاتی ہے اور ان کی خدمت کرتی ہے۔ پھر حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے ان سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ دونوں میاں بیوی اللہ کے حضور دعا کریں کہ اللہ پاک رحمت کی بارش نازل فرمائے۔ یہ سن کر دونوں میاں بیوی نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کر دیے۔ ابھی ان کی دعا مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ چاروں طرف سے بادل امڑ کر آئے اور بارش برسنے لگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جلدی سے باہر نکلے اور گھر کی جانب روانہ ہونے لگے۔ جیسے ہی ان کے گھر سے باہر نکلے تو دیکھا کہ وہاں شیطان ان کے مکان کے باہر زارو قطار ماتم کر رہا ہے اور رو رہا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ تھا جب اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شیطان کو دیکھا تھا۔ آپ نے پوچھا کیا ماجرا ہوا، کیوں زارو قطار رو رہے ہو؟ شیطان نے روتے ہوئے جواب دیا کہ اس گھر میں رہنے والی پاک باز خاتون نے اور اس گھر میں رہنے والے نیک انسان نے میرا جینا محال کر رکھا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے پوچھا کہ ان لوگوں نے تمہارا جینا کیسے محال کر رکھا ہے؟ تو شیطان کہنے لگا کہ حضرت اس گھر میں رہنے والی عورت اور اس کے شوہر کے 3 کاموں نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے۔ پہلا کام یہ ہے کہ یہ دونوں میاں بیوی اپنے والدین کی بہت خدمت کرتے ہیں۔ سارا دن اور ساری رات یہ لوگ اپنے والدین کی خدمت اور دیکھ بھال کرتے ہیں تو اللہ اور اس کے فرشتے ان دونوں کو دیکھ کر آسمانوں میں مسکرا رہے ہوتے ہیں جبکہ میں زارو قطار رو رہا ہوتا ہوں۔ ان کا دوسرا کام یہ ہے کہ یہ دونوں میاں بیوی اپنی ہر پسند اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، یعنی اپنی ہر ایک پسند کو اللہ کی رضا کی خاطر قربان کر دیتے ہیں۔ جب یہ ایسا کرتے ہیں تو اللہ ان کی پسند کو اپنے ہاں ذخیرہ کر لیتا ہے اور قیامت کے دن کے لیے محفوظ کر لیتا ہے تاکہ ان کی تمام وہ خواہشات جو انہوں نے اللہ کی رضا کی خاطر قربان کر دی ہیں بروز قیامت اللہ ان کا پورا بدلہ ان کو نیکیوں کی صورت میں عطا کر سکے۔ اور یہ بات مجھے بالکل گوارا نہیں ہوتی اور میں زارو قطار رونے لگتا ہوں۔ ان کا تیسرا کام جو مجھے چیخنے اور چلانے پر مجبور کر دیتا ہے اور جو مجھے ناکام بنا دیتا ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی میں ان دونوں کے درمیان حائل ہوتا ہوں، ان کو لڑوانے کی کوشش کرتا ہوں، ان کو ایک دوسرے سے جدا کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو یہ دونوں فوراً ایک دوسرے سے صلح کر لیتے ہیں، فوراً اپنا جھگڑا ترک کر دیتے ہیں اور ایک دوسرے سے راضی ہو جاتے ہیں۔ ان کے ایسا کرنے سے اللہ بھی ان پر راضی ہو جاتا ہے کیونکہ شوہر اور بیوی کے درمیان صلح اللہ پسند فرماتا ہے، لیکن ان کا یہ عمل مجھے سخت ناپسند ہے۔ محترم ناظرین، شوہر اور بیوی کے یہ 3 کام اللہ کو بے حد محبوب ہیں۔ اپنی خواہشات کو اللہ کی رضا کی خاطر قربان کر دینا۔ جب انسان ایسا کرتا ہے تو اس کو وہ تمام خواہشات جو اس نے اللہ کے راستے میں یعنی اللہ کی رضا کی خاطر قربان کی ہیں تو یہ عمل اللہ کو بے حد محبوب ہے اور اللہ ایسے انسان کی وہ تمام خواہشات اپنے پاس جمع کر لیتا ہے اور قیامت کے دن اللہ جب انسان کو اس کی ایسی تمام خواہشات کا اجر عنایت فرمائے گا تو یقیناً انسان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ ہوگا۔ دوسرا عمل یہ ہے کہ اپنے والدین کی خدمت کرنا۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ والدین خواہ اللہ کی نظر میں گناہ گار ہی کیوں نہ ہو، وہ ان کا اپنا عمل ہے۔ والدین کا کردار اچھا ہو یا برا ہو، لیکن اولاد کے لیے ہر حال میں والدین کی خدمت، ان کی دیکھ بھال اور ان سے حسن سلوک کرنا فرض ہے۔ تیسرا کام یہ ہے کہ میاں بیوی آپس میں محبت کریں اور پیار سے رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، جھگڑا نہ کریں، آپس میں تلخ کلامی نہ کریں، اور اگر کبھی ایسی بات ہو بھی جائے، شیطان ان کے درمیان میں حائل ہو بھی جائے تو فوراً آپس میں صلح کر لیں، کیونکہ صلح کا عمل اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔